औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल खैर आफियत से होंगे। आज हम बात करेंगे कि ऐसे कौन से लोग हैं जिनकी दुआएं अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल होती हैं और अल्लाह ताला उनकी दुआओं को ज़रूर कबूल करते हैं। अच्छा, नंबर 1 पर है कि कोई मजबूर, लाचार और बेबस इंसान हो, अल्लाह ताला उसकी दुआ ज़रूर कबूल करते हैं। वो इसलिए क्योंकि वो एक ऐसी हालत होती है जब इंसान बिल्कुल बेबस होता है, मजबूर होता है और उसके पास सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात की कोई उम्मीद नहीं होती। और जब हम टूटे हुए दिल के साथ और मजबूरी की हालत में, बेबसी की हालत में अल्लाह ताला से कोई भी दुआ करते हैं तो अल्लाह ताला उस दुआ को कबूल फरमाते हैं। और एक बाप की दुआ जो कि वो अपनी औलाद के लिए करता है, अल्लाह ताला वालिदैन की दुआओं को वैसे भी ज़रूर कबूल फरमाते हैं, क्योंकि वालिदैन को अपनी औलाद के हक़ में ढेर सारी दुआएं करनी चाहिए। और वालिदैन जो भी दुआ अपनी औलाद के लिए करते हैं वो ज़ाहिरी बात है उसकी बेहतरी के लिए, उसके हक़ में होती हैं। और इंसान खलूस और सच्चे दिल के साथ ही दुआएं करता है तो अल्लाह ताला उनकी दुआओं को कभी भी रद्द नहीं करते और वालिदैन की दुआओं को ज़रूर कबूल फरमाते हैं। अच्छा, नंबर 3 पर है मज़लूम की। और जो बिल्कुल ही खस्ता हाल और जुल्मों का ढाया हुआ कोई इंसान हो, उसकी दुआ अल्लाह ताला ज़रूर कबूल करते हैं। अच्छा, मज़लूम इंसान ज़रूरी नहीं है, इसमें अल्लाह ताला की कोई शर्त नहीं है कि वो इंसान मुसलमान ही हो। ज़रूरी नहीं है कि मज़लूम मुसलमान ही हो, मज़लूम काफिर भी चाहे हो और बहुत ही गुनाहगार हो, अल्लाह ताला उसकी भी दुआ कभी भी रद्द नहीं करते। क्योंकि जो आपने सुना होगा ना कि मज़लूम की आह अर्श तक जाती है। अब चाहे वो मज़लूम मुसलमान नहीं है या मुसलमान है भी सही तो बहुत ज़्यादा गुनाहगार है, या मुसलमान नहीं है, काफिर है, फिर भी वो अल्लाह ताला से अपने रब से दुआ करता है तो अल्लाह ताला उसकी दुआ को कभी भी रद्द नहीं करते और उसकी दुआ कबूल फरमाते हैं। नंबर 4 पे इमाम आदिल, मतलब कि ऐसा खलीफा या ऐसा बादशाह जो कि अदल व इंसाफ के साथ काम करता हो, अल्लाह ताला उसकी भी दुआ कभी भी रद्द नहीं करते और कबूल फरमाते हैं। लेकिन जैसे कि आजकल हमारे हालात चल रहे हैं और हमें एक ऐसे अपने बादशाह, अपने हुक्मरान की ज़रूरत है जो वाकई ही अदल व इंसाफ के साथ काम ले। और फिर ऐसे जो इंसान की अल्लाह ताला कभी भी दुआ को रद्द नहीं करते। नंबर 5 पर है मुसाफिर की दुआ। मुसाफिर की हम बारहा सुनते हैं कि आप सफ़र में जो भी दुआ करते हैं वो अल्लाह ताला कभी भी रद्द नहीं करते और उसकी दुआ कबूल फरमाते हैं। अच्छा, मुसाफिर की दुआ इसलिए भी मेरे जहन में यूँ आता है कि पहले जब सफ़र किए जाते थे तो वो इतने आसान नहीं होते थे और मौत का कोई पता नहीं होता कि हमें किस टाइम भी मौत आ जाए, हम अपनी मंजिल तक पहुँचते हैं नहीं पहुँचते। अल्लाह ताला सबके जो सब मुसाफिर हैं उनके सफ़रों को आसान करे और उन्हें अपनी मंजिल पर बाहिफाजत पहुँचाएँ। लेकिन आप सफ़र के अंदर जो भी दुआ करते हैं अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाते हैं। अच्छा, ऐसा इंसान जिसने कि अपने वालिदैन की सारी ज़िंदगी खिदमत की है और उसने कभी भी अपने वालिदैन की नाफरमानी नहीं की, हमेशा उनका खिदमत गुजार रहा, अगर वो इंसान अल्लाह ताला से दुआ करता है तो अल्लाह ताला ऐसे इंसान की भी दुआ को रद्द नहीं करते। क्योंकि एक इंसान ने 2 कबीरा गुनाह हैं जो अल्लाह ताला कभी भी माफ़ नहीं करते। एक शिर्क होता है और एक होता है वालिदैन की नाफरमानी। अगर किसी भी इंसान ने वालिदैन की खिदमत की है, उनकी नाफरमानी नहीं की और अल्लाह ताला के बताए हुए अहकामात पर चला है तो अल्लाह ताला ऐसे बंदे की भी दुआ को रद्द नहीं करते और कबूल करते हैं। आप ये देख लें कि वालिदैन की खिदमत जो होती है इंसान को अर्श तक ले जाती है और जो वालिदैन की जो दुआएं होती हैं वो अर्श तक जाती हैं। ज़ाहिरी सी बात है, मैंने आपको हज़रत अवैस करनी का वाक़या सुनाया था कि उन्होंने सारी ज़िंदगी अपनी वालदा की खिदमत की और फिर जो उनका सिला था वो क्या मिला उन्हें कि उनकी वालदा की दुआ अर्श तक पहुंची और उनका ज़िक्र अर्श तक हुआ और अल्लाह ताला ने उन्हें इतनी बड़ी नेमतों से नवाजा है कि जिसका तसव्वुर हम नहीं कर सकते। क्या सिर्फ उनका क्या था कि उन्होंने सारी ज़िंदगी अपनी वालदा की खिदमत की और इसी में ही ज़िंदगी गुजार दी। हालांकि उनका कोई और दूसरा ऐसा कोई ख़ास अमल नहीं था इस्लाम के हवाले से जो उन्होंने किया हो, लेकिन उन्होंने अपनी वालदा की खिदमत बहुत ज़्यादा की, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उनकी कोई भी दुआ रद्द नहीं की। एक रोज़ेदार की दुआ जो कि वो अफ्तारी के टाइम मांगता है, हम रमज़ान शरीफ में बरहा कहा जाता है, हम अपने बच्चों को भी कहते हैं कि जब अफ्तारी का टाइम आए तो
افطاری سحری دونوں کے ٹائم ایسے ہوتے ہیں، لیکن افطاری کا خاص طور پہ ایسا ٹائم ہوتا ہے کہ آپ اس ٹائم جو بھی دعا مانگیں اللہ تعالیٰ اس دعا کو کبھی بھی رد نہیں کرتے۔ اس لیے افطاری کے ٹائم ہمیں اپنے بچوں کو، خاص طور پر بچوں کو سمجھانا چاہیے کہ وہ ہوتا ہے نا، بچوں نے روزے رکھے ہوئے ہوتے ہیں تو انہیں پھر جلدی ہوتی ہے کہ بھوک کی شدت اتنی زیادہ ہوتی ہے، پیاس کی شدت اتنی زیادہ ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں بس جلدی سے روزہ کھل گیا تو جلدی سے ہم فٹافٹ کھا پی لیں۔ لیکن ہمیں اپنے بچوں کو یہ دعا مانگنے کا طریقہ، اس کے آداب اور کتنی فضیلت ہے اس کی، اللہ تعالیٰ اس ٹائم کی دعا کو کتنا قبول فرماتے ہیں، ان چیزوں کا ہمیں اپنے بچوں کو چھوٹی چھوٹی چیزوں پر درس دیتے رہنا چاہیے، تاکہ ہمارے بچوں کے اندر یہ نالج ہو اور انہیں پتہ ہو کہ دعا مانگنے کی کیا اہمیت ہے، اور اگر ہم اس ٹائم دعا مانگ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہماری دعا کو کبھی رد نہیں کریں گے اور اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں گے۔ اس لیے ہمیشہ افطاری کے ٹائم جب بھی آپ دعا مانگیں ادب و احترام کے ساتھ اور خلوص دل کے ساتھ اللہ سے مانگیں، اللہ تعالیٰ اسے کبھی بھی رد نہیں کریں گے۔ اچھا، ایک دعا ایسی ہوتی ہے کہ جو انسان اپنے بھائی کے لیے اس کے پیٹھ کے پیچھے مانگے، مطلب آپ کسی بھی انسان کے لیے مانگیں لیکن اسے پتہ نہ ہو کہ یہ فلاں بندہ میرے لیے دعا کر رہا ہے یا اس نے میرے حق میں یہ دعا کی ہے، تو پھر کیا ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کی دعا بھی قبول فرماتے ہیں، کیونکہ اس میں کوئی بھی اس کے دل میں غرض نہیں ہوتی، کسی قسم کا کوئی لالچ نہیں ہوتا، وہ سچے دل کے ساتھ مانگی ہوئی دعا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے بھی قبول فرماتے ہیں۔ اچھا، تہجد کے ٹائم جو ہم دعا مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اسے بھی قبول فرماتے ہیں۔ ہمیں اللہ تعالیٰ تہجد پڑھنا نصیب فرمائیں، تمام مسلمانوں کو ہمیں اس کی عادت ہونی چاہیے، کیونکہ وہ ٹائم ایک ایسا ٹائم ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ بالکل ہی جو یہ انسانی آسمان ہوتا ہے اس پر آ جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ خود پکارتے ہیں، اور ہم انسانوں کو پکارتے ہوئے بلاتے ہیں کہ کون بندہ ہے جو کہ مجھ سے مانگتا ہے، جو چیزیں مانگ رہا ہے، جو دعا مانگ رہا ہے، تو میں اس کی مغفرت کر دوں، اس کی بخشش کر دوں، اس کی دعائیں قبول کر دوں، اسے نعمتوں سے نواز دوں۔ تو وہ ایک ایسا ٹائم ہوتا ہے مانگنے والا، جس ٹائم ہم کیا ہوتا ہے کہ ساری دنیا سوئے ہوئے ہوتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے پیارے بندے ہیں، چند بندے ہیں، وہ اٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور وہ جو ساری نعمتیں ہوتی ہیں وہ سمیٹ لیتے ہیں۔ اس لیے تہجد کی ہمیں اللہ تعالیٰ تہجدی بنائے اور ہم تہجد پڑھنے والوں میں شامل ہو جائیں اور اسے اپنی زندگی کی روٹین بنا لیں۔ اچھا، آج کل حج چل رہا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ جو حاجی ہوتا ہے، جو اس سفر پر، نیک سفر پر گیا ہوا ہے، اور جب یوم عرفہ کا دن ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ یوم عرفہ کے دن اپنے بندوں کی اتنی زیادہ بخشش کرتے ہیں، اتنی زیادہ بخشش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس زمین پر جتنے بھی بارش کے قطرے ہیں، اتنے قطرے ہیں، اتنے گناہ لے آؤ۔ اتنے گناہ کوئی کر سکتا ہے؟ جتنے اس درخت کے پتے ہیں اتنے گناہ لے آؤ، جتنے اس زمین پر ریت کے ذرے ہیں اتنے گناہ لے آؤ، جتنے اس زمین پر جب سے یہ زمین و آسمان، یہ دنیا بنی ہے، دن رات اس کو کاؤنٹ کر لو، اتنے گناہ ہیں تو اتنے لے آؤ۔ لیکن اتنے گناہ تو ہمارے پاس نہیں ہے نا، لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ فرماتے ہیں اتنے گناہ ہیں تو اتنے بھی لے آؤ تو میں تمہارے بخش دوں گا۔ اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ مغفرت فرماتے ہیں یوم عرفہ کے دن، اور جو خاص طور پر حاجی کی دعا ہوتی ہے وہ کبھی بھی رد نہیں ہوتی، وہ اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں اپنی بارگاہ میں۔ اللہ تعالیٰ یہ ایسی دعائیں ہیں ایسے لوگوں کی جو کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی رد نہیں کرتے، اپنے نیک اور پسندیدہ بندوں کی جو عبادت گزار ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے دین کے مطابق، احکامات کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں رد نہیں کرتے۔ بس اللہ تعالیٰ ہمیں بھی دعا مانگنے کا طریقہ اور سلیقہ دیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان بندوں میں شامل کر دیں کہ ہم کبھی سفر پر جائیں، ہم عدل و انصاف کے ساتھ کام لیں، اللہ تعالیٰ ہمیں حج نصیب کرے، ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل کر لے اور ہماری دعاؤں کو قبول کرے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔